बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका ने ईरान के जौहरी तंसीबात पर हमला करके अपने पांव पे कुल्हाड़ी मार ली है। अच्छा नाज़रीन, एक तो इसराइल के लिए नई मुसीबत खड़ी हो गई है, जबकि दूसरी जानिब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उसके खिलाफ पूरे के पूरे अमेरिका के अंदर मुजाहरे शुरू हो गए, क्योंकि ये हमला गैर आईनी और बगैर मंजूरी के किया गया था। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन, ईरान ने खैबर शिकन मिसाइलों से इसराइल के अहम तरीन इंडस्ट्रियल सिटी को उड़ा कर रख दिया है। पूरा शहर नाज़रीन मलबे का ढेर बन चुका है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और कहा गया है कि आज रात इसराइल की आखिरी रात होगी। ये ईरान की जानिब से धमकी दी गई है। आखिर ईरान क्या करने जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा खौफनाक हद तक ख़राब हो चुकी है। अमेरिका की जानिब से जो ईरान की जौहरी तंसीबात के ऊपर हमला किया गया है, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो खुलकर सामने आ रही हैं। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, फ़र्दों की जो जौहरी तंसीबात के ऊपर किए जाने वाले हमले के बारे में बड़े बड़े दावे अमेरिका की जानिब से किए जा रहे हैं। तो ईरानी मीडिया और ईरान के जो मीडिया है वो उस साइट के ऊपर लेकर गया है जिसमें देखा जा सकता है कि कोई बहुत बड़ा डैमेज नहीं हुआ है। और यही कुछ ईरान की जानिब से कहा जा रहा है कि अस्फहान और उसके बाद जो नतंज की जौहरी तंसीबात हैं उनको नुकसान ज़रूर पहुंचा है, लेकिन जो फ़र्दों की ये जो तंसीबात हैं ये बहुत गहराई में इनको ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये भी खबरें हैं, इस हमले की ईरान को पेशगी खबर मिल चुकी थी और ईरान ने जो 100% अफजुदा यूरेनियम है उसको फौरी तौर पर वहां से मुंतकिल कर दिया था, जिसकी वजह से कोई किसी किस्म का नुकसान भी नहीं हुआ। नाज़रीन, अगर अमेरिका और इसराइल के दावों के मुताबिक ये जो एटमी तंसीबात है ये मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है, 70% तबाह हुई हैं, तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि अभी तक मशरक़ वस्ता जो है वो खौफनाक तबाही जो है वो झेल रहा होता कि पूरे के पूरे मशरक़ वस्ता का पानी जो है वो पीने के काबिल ना रहता और वहाँ पर शायद जो ख़ास तौर पे जो चीज़ें उगाई जाती हैं वो भी उगने के काबिल ना रहती अगर ये जौहरी तंसीबात तबाह होती। तो अभी इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अमेरिका की जानिब से जो कहा जा रहा है कि ईरान की जानिब से अगर जवाब दिया गया तो हम इससे भी बड़ा हमला करेंगे। तो ईरान, नाज़रीन, अभी अमेरिका ने हमले के हवाले से कहा जी हमला करेंगे तो हम जवाब देंगे। बेसिकली तो अमेरिका ने यह अटैक इसराइल को बचाने के लिए किया, लेकिन ईरान ने नाज़रीन अभी खैबर शिकन मिसाइलों के साथ इसराइल को ऐसी खौफनाक तबाही से दो चार किया है कि आप सोच नहीं सकते। नाज़रीन, अभी जो फुटेज सामने आ रही है उसमें देखा जा सकता है कि जो हिफा शहर है वो मुकम्मल तौर पर उसकी जो अहम तरीन बिल्डिंग्स हैं वो तबाही का शिकार हुई हैं और वहाँ पे देखा जाए तो मलबे के ढेर बने पड़े हैं बिल्डिंग्स के। और इतनी खौफनाक तबाही के इसराइलियों को अब खौफ पैदा हो गया है। आज नाज़रीन उन्होंने एक हमला जो है वो इनकी अंडरग्राउंड जो बंकर्स हैं, जो महफूज बंकर्स हैं, उनके ऊपर भी किया और वो भी तबाह हुए हैं। बड़ी तादाद में इस वक्त इसराइली शहरी जो हैं वो जख्मी भी हो रहे हैं, हलाक भी हो रहे हैं। बताया गया है कि अभी तक 220 के करीब इसराइली शहरी मारे जा चुके हैं और 2200 जो हैं वो शदीद जख्मी हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप का आपस में राब्ता हुआ है। बज़ाहिर इसको अमरीकी सदर अपनी बहुत बड़ी कामयाबी करार दे रहे हैं। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स चल रही हैं। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि जो हिफा शहर के ऊपर होने वाला हमला है ये इतना खौफनाक खैबर शिकन मिसाइलों से अटैक किया गया है कि इसमें इतने बड़े लेवल की तबाही मची है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। वहाँ पे नाज़रीन जो मनाजर सामने आ रहे हैं वो इस कदर तबाहकुन है कि इसराइली जो है उनकी चीखें निकल रही हैं और उन्होंने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमला करके हमें बर्बाद कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो ईरान है उसने ऐलान किया है कि ईरान आज जो है वो बड़े खौफनाक हमले इसराइल के ऊपर करने वाला है और ये आज अब तक के सबसे खौफनाक हमले इसराइल के ऊपर होंगे। यानी अमेरिका जिसको बचाने की कोशिश कर रहा है वो सारे के सारे जो एरियाज़ हैं
وہاں پر ایران کی جانب سے حملہ کیا جائے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسرائیل کے اوپر حملوں کے ایکسپیریمنٹس جو ہے وہ ایران نے کافی زیادہ کر لیے ہیں، اور انہیں اندازہ ہے کہ کون کون سے میزائلز ہیں اور کیسے کیسے انہوں نے ان کو ہٹ کرنا ہے، جن کو ان کے ڈیفنس سسٹمز کا پوری جو چین ہے وہ روکنے میں ناکام ہوتی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج رات جو ہے وہ خیبر شکن میزائل کے علاوہ دیگر بہت ہی تباہ کن میزائلوں کے اٹیک ایران کی جانب سے پلان کیے گئے ہیں، اور دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بھی بری طرح سے پھنس گئے۔ آج ناظرین ایک جو امریکن صحافی ہے اس نے ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال کیا کہ آپ کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایران ایٹمی پروگرام کے نزدیک نہیں تھا، تو اس نے کہا کہ کون سی ہماری خفیہ ایجنسی؟ تو اس نے کہا کہ تمہارے نیشنل جو انٹیلیجنس چیف ہیں اس نے یہ بیان دیا، تو اس نے کہا وہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں ناظرین ایک تو جو انٹیلیجنس رپورٹس امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ تک پہنچی تھی ان کو بھی انہوں نے اگنور کیا، اور اب جو ہے وہ پورے ناظرین امریکہ کے اندر مظاہرے شروع ہو گئے ہیں، اور مظاہرے یہ ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگریس کی اجازت کے بغیر، کانگریس کی پرمیشن کے بغیر ایران کے اوپر، ایران کی ایٹمی تنصیبات کے اوپر حملہ کیا ہے، جس پر بہت زیادہ احتجاج کیا جا رہا ہے، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جو آئین ہے اس کو توڑنے کا مرتکب قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک تو ٹیرف کے حوالے سے اس نے ایک خودکشی کے پروانے پہ دستخط کیے تھے، اور اب جو ہے وہ ناظرین انہوں نے یہ جو کام کیا ہے یہ بھی ایک بڑا خوفناک قدم ہے، کیونکہ اس کے بعد جو مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ کے فوجی اڈے ہیں وہ تباہی کا شکار ہوں گے، اور ان کے اوپر ایک نہیں ناظرین پوری کی پوری ایرانی پراکسی جو ہے وہ حملہ آور ہونے جا رہی ہیں۔ امریکی فوجیوں کی سلامتی اس وقت شدید خطرے میں ہے، اور یہی چیز جو ہے وہ امریکنز کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی قسم کی اجازت کے بغیر امریکی صدر نے یہ حملے کیسے کروائے ایگزیکٹو آرڈر سے۔ اور دوسری جانب ناظرین ایران آپ کو پتا ہے کہ ایران نے کہا کہ اب ہم جو اسرائیل ہے اس کو ہم ملیہ میٹ کر دیں گے، اس قدر خوفناک اٹیک کریں گے، اور دوسری جانب امریکہ کے فوجی اڈے جو ہیں وہ سارے کے سارے تہس نہس کر دیں گے۔ آنے والے دنوں کے اندر ناظرین ممکنہ طور پہ کوئی بہت بڑا جو ہے وہ اپسیٹ ہو سکتا ہے۔ اس وقت آپ کو پتا ہے کہ جو ایلان مسک ہے اس کی جانب سے بھی کہا گیا تھا کہ ایک اور جو اس کے خلاف کیس جو ہے وہ چل رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف، اور کہا گیا کہ اس کا مواخذہ کیا جائے اور اس کی جگہ پر جو جے ڈی وینس ہے اس کو امریکہ کا پریزیڈنٹ بنایا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت امریکہ کے اندر ماحول چل رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایران کی جانب سے حملوں کا سلسلہ جاری ہے، ایران کی جانب سے ایک کے بعد ایک خوفناک حملہ کیا جا رہا ہے، دھماکے سنائی دے رہے ہیں ناظرین۔ یروشلم کے اوپر ابھی جب یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس دوران کی یروشلم میں خوفناک دھماکوں کی آوازیں سنائی دی ہیں۔ ایران کی جانب سے جو سپر سونک میزائل ہیں ان کے حملوں کی اطلاعات مل رہی ہیں، کتنے بڑے لیول پہ تباہی مچ رہی ہے۔ اس بارے میں ناظرین جو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں وہ خاص طور پہ بہت زیادہ حیران کن ہے کہ ایران کے پاس ایسی صلاحیت موجود ہے۔ نو ڈاؤٹ ایران کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، اور اس کے باوجود ایران نہ تو پیچھے ہٹ رہا ہے اور نہ ہی انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کو، امریکہ کو چھوڑیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔